बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरे सेमेस्टर के अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि आपके मिड टर्म इम्तहानात कुछ दिन के लिए मुलतवी हो गए थे, में ताख़ीर हुई। बावजूद अब आपके मिड टर्म इम्तहानात 21 और 22 मई को होंगे, ये आपको मालूम हो गया है। तो तनकीद का जो सिलेबस था, हमने मिड टर्म तक देखना था, पढ़ना था, वो हम कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और बाकी जो मौज़ूआत हैं वो इंशाअल्लाह फ़ाइनल टर्म में देखेंगे। लेकिन आज चंद बातें थी जो मैं अर्ज़ करना चाहता था, और वैसे भी बहुत सारी बातें कर लेने के बावजूद उससे ज़्यादा बातें रह जाती हैं किसी भी मौजू पर गुफ्तगू करते हुए। इस सिलसिले में कुछ किताबों का इंतखाब मैंने किया था, वो आपके सिलेबस की जो मुजव्वज़ा कुतब हैं उनमें भी दर्ज हैं, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो उनमें से चंद का इंतखाब किया था कि अगर आप वो देख लेंगे तो जितना सिलेबस आपका तनकीद के पर्चे का है उसे पढ़ने में, समझने में मज़ीद आसानी हो जाएगी। अब उसमें एक किताब है तनकीदी नज़रियात, डॉक्टर एहतशाम हुसैन की। एक किताब है अशाराते तनकीद, डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला की। फिर एक किताब है तनकीद का नया पस मंज़र, जिलानी कामरान साहब की किताब है। एक किताब है तनकीदी दबिस्तान, डॉक्टर सलीम अख्तर की। एक किताब है उर्दू तनकीद की तारीख़, डॉक्टर मसीहुज़्ज़मा। फिर एक किताब है तनकीदी उसूल और नज़रिए, डॉक्टर हामिदुल्ला अफसर की किताब। तो ये वो किताबें हैं। और एक किताब उर्दू तनकीद का इर्तिका, डॉक्टर इबादत बरेलवी की, जिन्हें आप देखेंगे तो बहुत सारी बातें जो हमने की हैं या तनकीद के जो बुनियादी मबाहिस हैं, इसमें तनकीद क्या है, तनकीद का मनसब, और जो इस्तिलाहात हमने देखी मनसब में, तशरी, तज्ज़िया, ताबीर और मुहाकमा, इन सब पर आपको मालूमात मिल जाएंगी। इसके अलावा आप अपने जवाब को मज़ीद बेहतर बना सकेंगे इन किताबों की मदद से, इन्हें देखने के बाद। बहरहाल आपसे ये गुजारिश है कि आप इनमें से जितनी भी मिल सकें, नेट पर भी कुछ हैं किताबें, तो उन्हें ज़रूर देखने की कोशिश कीजिए। बाकी सवालात के हवाले से मैंने पिछली गुफ्तगू में बता दिया था कि ये चीज़ें ज़्यादा अहम हैं। मिड टर्म हमने पढ़ा ही उतना है कि जिसमें मिड टर्म होगा, जो हमने पढ़ लिया है वो सारा मिड टर्म का इम्तहान है आपका। अब इसके बाद एक हमारा मौजू है तहकीक, तनकीद और तख्लीक का बाहमी रिश्ता। तो ये इंतहाई अहम और वसी और फैला हुआ मौजू है, जिस पर हम इंशाअल्लाह गुफ्तगू करेंगे। और ये हमारे फ़ाइनल टर्म इम्तहान के लिए इंतहाई अहम सवाल है। फिर कुछ चीज़ें हैं जिनमें एक तहकीकी किताब और एक तनकीदी, तो उन पर अमली तनकीद जो है वो देखने की कोशिश करेंगे। उसका हम खुद उसका अमल करेंगे कि कैसे किसी तहकीकी किताब
یا تنقیدی کتاب پر تنقید ہوتی ہے۔ تو یہ وہ چند باتیں ہیں یا وہ یہ کتابیں میں عرض کرنا چاہتا تھا کہ آپ سب لوگ سن لیں۔ اب اس کے علاوہ اگر ہم اس موضوع کو شروع کریں تو میرا خیال ہے کہ وہ قبل از وقت ہے، لیکن ایسے ہی 2-4 باتیں تاکہ آپ کے ذہنوں میں وہ بات تازہ ہو جائے اور آپ اس کے لیے تیار ہو جائیں۔ تو وہ یہ ہے کہ تنقید اور جو تخلیق ہے، تحقیق ہے، ان کا باہمی رشتہ کیسے ہے، اس کو کیسے جانا جا سکتا ہے، یہ انشاءاللہ ہم وضاحت سے دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ تو چند ایسی تمہیدی سی باتیں ہیں کہ دنیا کی تمام چیزوں کے درمیان جو رشتے ہوتے ہیں وہ یا تو فرق کے ہوتے ہیں یا پھر مماثلت کے ہوتے ہیں۔ دن، رات، خیر، شر وغیرہ فرق کے رشتوں کی عکاسی کرتے ہیں۔ ہمارا ذہنی عمل جو ہے وہ یا تو منطقی انداز میں کام کرتا ہے یا استعاراتی انداز میں۔ کسی بھی چیز کے درمیان فرق منطقی انداز میں بیان کیا جاتا ہے، جبکہ چیزوں کے درمیان مماثلت کو استعاراتی انداز میں بیان کیا جاتا ہے۔ ہم روزمرہ زندگی میں ہر وقت مختلف چیزوں کے درمیان فرق بیان کر رہے ہوتے ہیں یا پھر مماثلت بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ تنقید اور تخلیق کے باہمی رشتے میں ہم فرق دیکھتے ہیں یا مماثلت دیکھتے ہیں۔ تو یہ اس حوالے سے جو ہے ان کے رشتے کو دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ اس کے علاوہ ان کا جو آپس میں باہمی رشتہ طے پایا ہوا ہے اس پر بھی گفتگو کریں گے۔ تو آج بس یہی میں آپ سے عرض کرنا چاہتا تھا کہ تنقید کے حوالے سے اگر کسی کے ذہن میں کوئی الجھن ہے یا اس کے جو ہم نے بنیادی مباحث پر بات کی ہے اس میں کسی قسم کی کوئی دقت ہے یا کوئی چیز آپ نہیں سمجھ سکے تو وہ آپ مجھے براہ راست فون کر کے پوچھ سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں۔ کوئی الجھن ہے تو ہم کوشش کریں گے کہ اسے سلجھانے کی کوشش کی جائے۔ باقی آپ کے پیپر کے حوالے سے کوشش یہ کی جائے گی کہ انتہائی آسان پیپر بنایا جائے، آپ کو کسی قسم کی مشکل میں نہ ڈالا جائے، چونکہ آن لائن کلاسز کا تجربہ چونکہ ہمارا پہلا ہے تو اس میں بہت ساری چیزوں کی کمی بیشی ہوئی ہے یقیناً۔ پھر لاک ڈاؤن کی وجہ سے باہر لائبریریوں تک ہماری رسائی نہیں ہو سکی۔ یہ ساری باتیں ہمارے علم میں ہیں، جو مشکلات ہیں وہ ساری ہم جانتے ہیں، اس لیے کوشش کریں گے کہ آسان سے آسان کام کیا جائے اور آپ کو مشکل میں نہ ڈالا جائے۔ تو موضوعات میں نے پچھلی گفتگو میں عرض کر دیے تھے۔ کتابیں جو ہیں کچھ مجوزہ کتب کے نام وہ اب میں نے بتا دیے ہیں، اور جو اگلا موضوع ہے اس پر بھی تھوڑی سی گفتگو کی ہے کہ فرق اور مماثلت کے رشتے کے حوالے سے کیسے دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ تو انشاءاللہ 21-22 کو آپ کے مڈ ٹرم امتحان میں اسی طرح ملاقات ہوگی آن لائن، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم باقاعدہ طور پر اپنے فائنل ٹرم کی کلاس کا آغاز کریں گے۔ تو تب تک کے لیے خدا حافظ۔